बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। नाज़रीन, इस वक्त कह सकते हैं कि कुफर टूटा खुदा खुदा करके पाकिस्तान के अंदर निगरान वज़ीर आज़म के नाम का ऐलान हो गया है। अपोजिशन लीडर राजा रियाज और शहबाज शरीफ साहब ने जो मुलाकात की है उसके बाद ये नाम अनाउंस कर दिया गया। अनवारुल हक काकड़ जो हैं उनको पाकिस्तान के अंदर 3 महीने तो आईनी मुद्दत है, ना जाने कितने महीनों के लिए अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर निगरान वज़ीर आज़म बन जाएंगे। अब अनवारुल हक काकड़ साहब को लाया क्यों गया है ये मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आखिर बुशरा बीबी की जो मुबैना तौर पे डायरी सामने आई है वो क्यों आई है ये आपके साथ शेयर करूंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का रवैया जो है वो मुस्बत है, हुकूमत के लिए कितना बड़ा खतरा बन गया है और क्या पाकिस्तान के अंदर किसी वजीर आज़म ने कभी ज़िंदगी में या हमारी सियासी तारीख में कभी ऐसी कोई मिसाल मिलती कि उसने कहा कि वह इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा है, खुलेआम उसने इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा होने का, फौज की हिमायत करने का ऐलान किया। हालांकि हम एक जमहूरी दौर के अंदर रहते हैं। अब आ जाते हैं अनवारुल हक काकड़ साहब पे कि उन्हें मुंतखब क्यों किया गया। अनवारुल हक काकड़ साहब ये वही हैं, इनका बैप से ताल्लुक़ है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से, बलूचिस्तान से इनका ताल्लुक़ है। और अनवारुल हक काकड़ साहब को मुंतखब करने के पीछे एक बहुत बड़ी वजह है। वो वजह ये है कि पिछले चंद दिनों में मैं अपने व्लॉग में आप लोगों को बता चुकी थी कि बलूचिस्तान के अंदर नून लीग जो है वो सब कुछ सफाया करने के करीब है। यानी बलूचिस्तान के अंदर से लोग टूट के नून लीग का हिस्सा बन रहे हैं। नून लीग के आला क़यादत के साथ बहुत सारे अहम रहनुमाओं ने बलूचिस्तान से मुलाकात की थी, उनमें बैप के लोग शामिल थे और मुलाकातें करने वालों में अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम भी शामिल था। ये सेनेटर भी हैं, सेनेट के अंदर एक मेंबर के तौर पे हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से इनका ताल्लुक़ है और अनवारुल हक काकड़ साहब को नून लीग ने मुंतखब किया है। ये हमारे आंखों में या अवाम की आंखों में धूल झोंकने की बात है कि अपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब ने इनका नाम दिया हो। अनवारुल हक काकड़ साहब पिछले कुछ दिनों से नून लीग के साथ मुलाकातें कर रहे थे। ना सिर्फ अनवारुल हक काकड़ साहब बल्कि आप देखेंगे बलूचिस्तान अवामी पार्टी के बेशबहा ऐसे रहनुमा हैं जो कि आइंदा इलेक्शन नून लीग के टिकट पर लड़ेंगे। ये मैंने आपको अंदर की खबर दे दी है, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। अनवारुल हक काकड़ साहब को शामिल करना इस वजह से था और ये जो हमें बताया जा रहा है कि राजा रियाज साहब ने इनका नाम दिया है तो ये कतई तौर पे गलत है। वो एक खाना पूरी थी, बल्कि शहबाज शरीफ साहब राजा रियाज साहब को मुत्तफिक करने की कोशिश कर रहे थे कि जनाब हाथ हौला रखो, अगली बारी फिर सारी। तो वो ये सारा मामला है जिसके ऊपर ये सारी खिचड़ी पकी है पाकिस्तान के अंदर। अब आ जाते हैं कि तहरीक इंसाफ के कारकुनों के खिलाफ पूरे पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे पंजाब के अंदर बहुत ही ज़्यादा सख्त किस्म की और कार्रवाइयाँ हो रही हैं, क्रैक डाउन किया जा रहा है, घरों पर रेड हो रही है। अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि पंजाब के अंदर जो टोटल एक लिस्ट तैयार की गई है वो तकरीबन 4,500 लगभग इतने लोग हैं। और सिर्फ अगर लाहौर शहर की बात करें तो 1000 या 1100 के करीब ऐसे लोग हैं जिनकी फहरिस्त तैयार है, जिनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं। अब ये कार्रवाइयाँ हो क्यों रही हैं? एक आदमी जिसे अटक जेल का कैदी बना दिया गया, जो 2 करोड़ से ज़्यादा आवाम का मकबूल लीडर है, जिसके पास वोट बैंक बहुत ज़्यादा है और मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपने मुंह से इस बात का एतराफ़ करता है कि ये सख्त फैसले हमने किए। और ये भी जानते हैं, ग्राउंड रियलिटी ये है कि हमारा वोट बैंक कम है, इसीलिए उन्होंने सीट एडजस्टमेंट की भी बात की है। ये भी आपके साथ इसकी भी डिटेल हम शेयर करूंगी। मगर एक जाल तो नून लीग ने निगरान वज़ीर आज़म से बिछा लिया। अब दूसरा मामला ये है कि तहरीक इंसाफ का जो बचा कुचा माल है उसको भी समेट के या दीवार के साथ लगाने की कोशिश हो रही है। अब जो कार्रवाइयाँ तेज़ हो रही हैं, ये कप्तान ने जेल से बाकायदा पैगाम भेजा कि मैं पहले भी कह चुका था, अब भी कारकुनों से कहें कि यौम आज़ादी भरपूर तरीके से मनाया जाएगा। इस वक्त पंजाब भर के अंदर से तहरीक इंसाफ के झंडों को पकड़ लिया गया है। वो जितने भी झंडे थे उनको उनके ऊपर कब्जा कर लिया गया है, वो बिल्कुल सफाया कर दिया गया है। मार्केट के अंदर आपको तहरीक इंसाफ का झंडा नजर नहीं आएगा यौम आज़ादी के हवाले से। और कुरैशी साहब ने गुज़श्ता रोज़ जब ये बात की थी कि तमाम लोग निकले, तमाम कारकुन निकले, उसके बाद ये कार्रवाइयाँ ज़्यादा तेज़ हो गई हैं। इसके अलावा ये भी आपको बता दूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी निगरान वज़ीर आज़म के नाम पर नून लीग के साथ मुत्तफिक नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को राज़ी करने के लिए उनकी मनपसंद वजारतें दे दी गई हैं। ये भी चंद घंटों में आप लोगों के पास सारी खबर पहुंच जाएगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी मज़ेदार किस्म की अपने हिस्से की वजारतें लेके अलग हो गई है, इसीलिए उनकी तरफ से खामोशी है। राजा रियाज साहब अगला इलेक्शन नून लीग के टिकट पर लड़ेंगे। नून लीग ने निगरान वज़ीर आज़म सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब को इसलिए
لیے بنایا ہے کہ بلوچستان سے وہ بہت زیادہ لوگوں کو لے کے اس جماعت کے اندر شامل ہو جائیں گے. مارچ کے اندر سینٹ کا الیکشن بھی ہونے جا رہا ہے, تو یہ سارا جو گیم پلان ہے وہ اس وجہ سے کیا گیا ہے. اب یہ خبریں آ رہی تھی کہ اب کس طرح سے اٹک جیل کے قیدی کا راستہ روکا جائے. تو ہم نے دیکھا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہ بار بار اپنا رویہ مثبت دکھا رہے ہیں. آج بھی اٹک جیل میں کپتان کے لیے تمام سہولیات جو ہیں ان کا حکم دے دیا گیا ہے, سوائے ایک کہ کھانا. پچھلے چند دنوں سے یہ خبر آ رہی تھی کہ خان کو جو کھانا مہیا کیا جا رہا ہے اس کے اندر یا تو زہر ہے یا کبھی کہا جا رہا تھا کہ زہریلا کھانا پرووائڈ کیا جا رہا ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں تھیں جس کی بنا پر کہا جا رہا تھا کہ کھانے کی سہولت بھی خان کو ملنی چاہیے. مگر اب میں آپ کو خبر دے دوں کہ طبی سہولیات دے دی گئی ہیں. تحریک انصاف کے چیئرمین کو فیملی ایک ہفتے میں 1 سے زیادہ دفعہ مل سکتی ہے. ان کی لیگل ٹیم روزانہ کی بنیاد پہ ان سے جا کے مل سکتی ہے. تو عدالت کی طرف سے جو خان کو ریلیف مل رہا ہے اس کے اوپر بھی دیگر تمام سیاسی جماعتیں بشمول نون لیگ یہ تمام کے تمام لوگ پریشان ہیں. لندن روانگی کا ایک بڑا اہم پلان بنایا گیا ہے کیونکہ شہباز شریف صاحب یہ اناؤنسمنٹ کر چکے ہیں کہ میں خواہش مند ہوں کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونی چاہیے, اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے میاں نواز شریف صاحب تیار نہیں ہے, مریم بی بی تیار نہیں ہے, ڈار صاحب تیار نہیں ہے. مگر شہباز شریف صاحب گراؤنڈ ریالٹی کو جانتے ہیں, اسی لیے انہوں نے کہا ہے کہ ایک تو میں اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں تاکہ اگر نواز شریف صاحب کی جگہ نہ بن سکے تو شہباز شریف صاحب کی جگہ اگلی دفعہ ہو جائے. اور بڑے اہم اور بڑے پائے کے صحافی اور تجزیہ کار یہ بات کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جتنے اسٹیبلشمنٹ کے قریب جا رہے ہیں اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ اگلی دفعہ اگر نون لیگ برسر اقتدار آتی ہے تو اس میں شہباز شریف ہی ملک کے وزیر اعظم کے طور پہ ہمیں دیکھنے کو ملیں گے. اب لندن کے حوالے سے جو خبر آ رہی کہ لندن جانے کا پلان کیوں بنا, لندن جانے کا پلان اس لیے بنا ہے کیونکہ نواز شریف صاحب اگلے مہینے کی اناؤنسمنٹ تو کر دی گئی ہے, وقتی طور پہ کر دی گئی ہے, مگر اب انہیں راضی بازی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے تیار ہو جائے, کیونکہ نہ صرف پنجاب ان کے ہاتھ میں نہیں آئے گا, کہیں سے ان کو ووٹ بینک اتنا نہیں ملے گا کہ اگر وہ اکثریت حاصل کر کے تو ایک جگہ پہ اپنی حکومت کو قائم کر سکے. اسی لیے اتحادیوں کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے شہباز شریف صاحب نے بات کی ہے کہ پنجاب میں ایک تو ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے کچھ عام لوگوں کو ٹکٹیں دی جانی چاہیے, اس کے علاوہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر دیگر اتحادی جماعتوں سے جو ہاتھ ملانے کی بات ہو رہی ہے اس میں سب کو مل بانٹ کے کھانا ہوگا. نواز شریف صاحب اب کی بار جو الیکشن میں مل بانٹ کر کھانے کے لیے تیار نہیں ہے. اب یہ بھی اطلاعات ہے کہ ممکن ہے میکسیمم 2 سے 3 ہفتے یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین ممکن ہے کہ اکتوبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں جیل سے باہر آ جائیں. اب جیل سے جو باہر آنے کا معاملہ ہوگا وہ کیا ہوگا, سزا ان کی ختم ہوگی یا معطل ہوگی, معطل ہونے کے بعد جو ان کی نااہلی ہے اس کا کیا بنے گا, یہ وہ سارے لیگل ایکٹس ہیں, پروسیجرز ہیں جن کو ان کی لیگل ٹیم دیکھ رہی ہے. اب یہ جو پاکستان کے اندر خاص طور پہ اب یہ نام اناؤنسمنٹ کے بعد ہمیں جو صورتحال نظر آئے گی اس میں ہم دیکھ رہے ہوں گے کہ 3 مہینے کی آئینی مدت کو کراس کرتے ہوئے جب یہ نگران وزیر اعظم کا معاملہ جو ہے وہ 6 مہینے 7 مہینے, کچھ لوگ تو اتنا بھی قیاس آرائی کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے سال تک یہ طویل ہو جائے دورانیہ, کیونکہ ابھی شہباز شریف صاحب نے صرف اناؤنسمنٹ کی ہے نواز شریف صاحب آنے کی. نواز شریف آنا چاہتے ہیں یا نہیں آنا چاہتے اس کے بارے میں کوئی کبھی امکانات نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نواز شریف صاحب کی کبھی اچھی نہیں رہی, شہباز شریف صاحب ان کی آنکھوں کا تارا ہے. اسی لیے اب یہ دیکھنا ہوگا کہ شہباز شریف ہی اگلے وزیر اعظم بنتے ہیں. حالات و واقعات کچھ ایسے نظر آ رہے ہیں, وہ جتنا اسٹیبلشمنٹ کے قریب جا رہے ہیں, جتنی ان کی حمایت کرتے ہیں, بار بار عام جلسہ عام میں لوگوں کے درمیان ہجوم میں ٹی وی پر بیٹھ کے وہ یہ بات کرتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہیں یا ان کی ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ سے اچھی رہی ہے. پاکستان کے سیاسی تاریخ میں کوئی ایسا وزیر اعظم نہیں ملتا جو اس حد تک جا کر اسٹیبلشمنٹ کے بات کر رہا ہو, ان کی حمایت کر رہا ہو. حالانکہ ہم ایک جمہوری دور میں رہتے ہیں اور جمہوریت میں ادارے اپنا کام کرتے ہیں اور سیاسی جماعتیں ہیں جو وہ اپنا کام کرتی ہیں. اب یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ تحریک انصاف کے چیئرمین کے لیے مزید کون سے ایسے ریلیف ہے جو نکال سکتا ہے, اور جو اڈیالہ جیل میں منتقلی کا معاملہ تھا ابھی تک وہ بھی لٹکا ہوا ہے, اس کے اوپر کہہ دیا گیا ہے کہ وہاں پر ضرورت سے زیادہ لوگ ہیں, سیکیورٹی کے معاملات ہیں. ایسا بظاہر لگتا ہے کہ جتنا اسلام آباد ہائی کورٹ بڑا مثبت رویہ اپنا شو کر رہی ہے تو اکتوبر کا پہلا یا دوسرا ہفتہ اس وقت کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین کی جو سزا ہے وہ کم کر دی جائے گی, ختم کر دی جائے گی یا معطل کر دی جائے گی, مگر وہ جیل کی بیرک سے باہر ہوں گے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.